बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जिस टॉपिक पे मुझे डिस्कशन करने का मौका मिला है वो है हाउ टू बिकम अ गुड पर्सन फॉर एवरीवन। किसी भी इंसान का पसंदीदा इंसान किस तरह से बना जा सकता है, आइए इसके बारे में कुछ समझते हैं। एक तो इसका बहुत ही असूली तरीका ये है, वो इंसान जो सही मानों में खुदा का पसंदीदा इंसान बन गया है, वो इंसानों में भी पसंदीदा बन जाएगा। और वो बन गया है। अगर कोई किसी के लिए नहीं बन पा रहा तो उस इंसान का कसूर है। 2-4 लोग होंगे जो इसे नापसंद करेंगे। दिस इज़ वन बेसिक प्रिंसिपल। इसका सबसे आइडियल रिस्पॉन्स ये है कि जो इंसान रिलीजन को फॉलो करता है, अपने रब के बताए हुए असूलों पर अपनी ज़िंदगी को स्पेंड करता है, तो वो ज़रूर कामयाब होगा इंशाल्लाह। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम नेकी या भलाई का इरादा किस नीयत से करते हैं। कि अगर हम नेकी या भलाई कर रहे हैं तो इन लोगों के साथ जिनके साथ हमारा ये अमल हो रहा है, ये हमें इन फ्यूचर फ़ायदा देंगे, या इनके साथ हमारा उठना बैठना या इनके लिए कोई काम करना हमारे स्टेटस वैल्यूज़ को बढ़ा देगा। दिस इज़ फर्स्ट पॉइंट। एंड सेकंड पॉइंट इज़ कि मेरा रब मुझे देख रहा है। जो भी मैं करूँगी या करूँगा, मैं अपने रब के लिए करूँगा, उसको राज़ी करने के लिए करूँगा। वो मुझे चेक कर रहा है कि मैं दूसरों के साथ किस तरह का मामला करता हूँ और मेरी क्या नीयत है। अगर मैंने कुछ गलत नीयत के साथ किया तो मेरा रब मेरी हर नीयत को जानता है। अगर अच्छा अमल बुरी नीयत से किया है तो वो भी इससे वाकिफ़ है। इसलिए मुझे अपना अमल अपने क्रिएटर को राज़ी करने के लिए करना है, ताकि दुनिया और आखिरत में मेरी पकड़ ना हो। सबसे बड़ा आदमी वो है जो खुदा को राज़ी करने के लिए करता है, ना कि इंसानों को। और इसी तरह ऑटोमेटिकली वो दुनिया और आखिरत दोनों में पसंदीदा इंसान बन जाता है। और यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने जा रही हूँ कि अगर कोई इंसान ये सोचे कि खुदा को तो राज़ी कर लूँगा और लोगों को स्किप कर दे, लोगों को नाराज़ कर दे, लोगों को इग्नोर कर दे, ये भी हमारे दीन का एक गलत और नेगेटिव इम्पैक्ट है। क्योंकि जो अल्लाह को पसंद आ रहा है वो लोगों को भी पसंद आएगा, वो लोगों का भी दिल जीतेगा। 2 या 4% जैसे मैंने पहले बताया, कुछ लोग होंगे गिने चुने जो गलत होंगे। इंसानों के माशरे में अबू जहल या अबू लहब जैसे नेगेटिव पीपल होंगे, उनको छोड़ दें, उनको इग्नोर करें। मेजॉरिटी पीपल जो हैं वो आपको रिस्पेक्ट देंगे। ये है कि और जो मेरा सेकंड पॉइंट है वो बहुत प्रैक्टिकल है, अगर आप थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें कि घर में बहुत से अफराद रहते हैं। इनमें से मामा, बाबा, बहन, भाई और बच्चे। हर एक के दिल में एक दूसरे के लिए मोहब्बत तो होती है, लेकिन क्या होता है कि हमारे वर्ड्स दूसरों को ये इम्प्रेशन दे रहे होते हैं कि पता नहीं इनको हमसे मोहब्बत है या नहीं। इंसान एक दूसरे से मिलते हुए दिल की मोहब्बत नहीं देखता, वो एटीट्यूड और बिहेवियर और एक्सप्रेशन को देखते हैं। आपके दिल के अंदर कोई नहीं झांकता कि कौन कितनी मोहब्बत आपसे करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक बच्चा घर में देर से आ रहा है, मगरिब के टाइम आ रहा है, और उसकी मामा उसको डांटती हैं, उससे नाराज़ होती हैं, उसके डैडी उसको नाराज़ होते हैं, तो उसको नाराज़ होने के पीछे कॉज़ क्या है? उसके नाराज़ होने के पीछे उसकी कॉज़, उसकी परवाह, उसकी केयर, उसको बुरी चीज़ों से बचाना है। ना कि उसके लिए ये कि वो बच्चा ये सोचे कि मेरे पेरेंट्स मेरे से मोहब्बत नहीं करते। अगर उससे मोहब्बत नहीं है तो उसकी परवाह कैसी? फॉर एग्ज़ाम्पल, हम इतने बड़े हो जाते हैं, हमारी शादियाँ हो जाती हैं, हमारे पेरेंट्स हमारे लिए दुआ कर रहे होते हैं, हमें ये ब्लेसिंग
خدا کی ہوتی ہے کہ وہ زندہ ہیں، ہمارے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اور ہم اسی میں اپنے آپ کو خوش رکھتے ہیں کہ خدایا آپ کا کتنا کرم ہے کہ ہمارے پیرنٹس ہمارے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو اسی طرح سے جب پیرنٹس آپ کے پاس ہوتے ہیں اور آپ کے لیے آپ کی کیئر کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو اس چیز کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ وہ میرے سے محبت کرتے ہیں، نہ کہ وہ میرے دشمن ہیں۔ لیکن بچہ اس وقت یہ نہیں جانتا۔ یہ وہ کس ٹائم جانتا ہے؟ وہ یہ اس وقت جانتا ہے جب وہ میچور ہو جاتا ہے، اس کی شادی ہوتی ہے، اس کے بچے ہوتے ہیں، اور اسی کا بچہ اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ پھر اسے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو میں کر رہا تھا، جو میرے پیرنٹس میرے ساتھ کر رہے تھے، وہ ٹھیک تھے اور میں غلط تھا۔ لیکن اگر آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا اپنے ذہن کا استعمال کریں اور اس چیز کو ایگری کریں کہ میرے پیرنٹس میرے لیے کتنا سوچتے ہیں، تو آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا، اور آپ ان فیوچر بہت سے پرابلمس کو ٹیکل کر لیں گے اپنی لائف کے اندر ہی۔ اور آئی ہوپ کہ آپ کے ساتھ اس طرح سے معاملات نہیں ہوں گے۔ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے بہن بھائیوں کو بہت زیادہ ہارٹ کرتے ہیں اپنے ایٹیچیوڈ سے، اپنے بیہیویئر سے، سم ٹائمز مذاق کر رہے ہوتے ہیں، گھر میں ایک مسئلہ سا کریٹ کیے رکھتے ہیں۔ تو اس کا سب سے بہترین حل یہ ہے کہ اگر وہ بچہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی زبان سے دوسرے کو تکلیف نہ پہنچائے، تو اس کو یہ ایڈمٹ کرنا چاہیے کہ میری وجہ سے بہت سے رشتوں کو تکلیف ہوتی ہے، اور وہ اپنی زبان کو کنٹرول کرے اور اللہ سے مدد مانگے کہ سب سے پہلے وہ تو ایڈمٹ کرے کہ میری زبان سے دوسرا ہارٹ ہوتا ہے، پھر دوسرا وہ ٹرائی کرے، زبان پر نظر رکھے اور دعا کرے کہ یا اللہ میرے مزاج کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں، میرے مزاج کو کنٹرول کریں۔ دوسرا اپنی ڈائٹ کے بارے میں، آج کل کا بہت بڑا جو پرابلم ہے وہ ہمیں اپنی ڈائٹ کو، ہمارے بچوں کی ڈائٹ جو ہے اس کو دیکھنا ہے کہ ہمارے بچے بہت زیادہ چکن لور ہیں اور جنک فوڈ لور ہیں، جو کہ بہت ہی ایک الارمنگ سی سچویشن ہے، جس کے اندر وہ ایگریسونیس میں چلے جاتے ہیں اور بہت زیادہ اینگر میں چلے جاتے ہیں، انگزائٹی میں چلے جاتے ہیں، اور وہ مزاج ان کا اتنا سویئر کنڈیشن اڈاپٹ کر لیتا ہے کہ وہ ان کے اندر پولائٹنس اور کسی چیز اپنے آپ کو مولڈ کرنے کی وہ کنڈیشن ہی نہیں رہتی۔ اسی لیے کوشش کرنی چاہیے کہ آپ ہیلدی فوڈ، ویجیٹیبل، فروٹس اور پروٹین بھی اگر آپ لیتے ہیں تو وہ ہیلدی لیں۔ اب ہم اپنے پوائنٹ کی طرف آتے ہیں۔ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اپنے مزاج کو کنٹرول کرنے کے لیے خدا سے مدد مانگیں۔ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو دعا ہے وہ ایک ایسا کنیکشن ہے اپنے کریٹر کے ساتھ کہ آپ اگر اپنے رب کے ہاں حاضر ہو کر گڑ گڑا کر دعا کریں تو میرا نہیں خیال کہ ہمارا رب ہماری دعا کو رائے گاں کرے گا، اور ہمیں اس دعا کی وجہ سے جو ہمارے دل کو سیٹسفیکشن اور جو سکون ملے گا وہ دنیا میں کہیں نہیں مل سکتا۔ سو آپ یہ ٹرائی کریں۔ آئی ہوپ کہ آپ اپنے اوپر کنٹرول پائیں گے، اور انشاءاللہ جب ہم اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے اور ہمیں وہ چیزیں جو خدا نے بتائی ہیں اس کے اوپر عمل جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هداه
بنور